वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, अब हम बात करेंगे पाकिस्तानी सियासतदान और साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब की, जो एक बार फिर से गज़ा के लिए आलमी फ्लोटीला मिशन के दौरान इसराइली फोर्सेस ने उनको हिरासत में ले लिया है और रिपोर्ट्स के मुताबिक वो गज़ा में इंसानी इमदाद पहुँचाने के लिए रवाना होने वाले आलमी ग्लोबल समूद फ्लोटीला मिशन का हिस्सा थे, जिसे इसराइली फोर्सेस ने रोक लिया है। और ये पहला मौका नहीं है जब मुश्ताक अहमद साहब को ऐसे मिशन के दौरान इसराइली फोर्सेस ने हिरासत में लिया हो। गुज़श्ता साल की अगर बात करें तो तब भी वो गज़ा इमदादी फ्लोटीला में शरीक थे, जहां इसराइली फोर्सेस ने बैनुल-अक़वामी पानियों में कार्रवाई करते हुए उन्हें गिरफ्तार किया था। बाद में चंद रोज़ बाद उनको रिहाई मिल गई थी, लेकिन अभी एक बार फिर से ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है और इसी पर बात करेंगे। और अब ज्वाइन किया है दानियाल अब्दुल्ला साहब ने, जो कि स्पोक्स पर्सन हैं फॉर सेनेटर मुश्ताक साहब और उनकी पार्टी के चीफ ऑर्गेनाइजर भी हैं। सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सर जी, बताइएगा क्या सिचुएशन है और किस तरह के हालात से सेनेटर साहब गुजरे और आखिरी दफ़ा आपका कब उनसे रब्ता हुआ था? जी बहुत शुक्रिया। मेरा सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब से 30 अप्रैल की सुबह पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक सुबह फजर के टाइम तकरीबन 4:30 बजे के लगभग रब्ता हुआ, आखिरी रब्ता हुआ, जिसमें मुझे उन्होंने बताया कि उस वक्त निचली परवाज़ों के साथ ड्रोन जो हैं वो उनकी कश्ती के इर्द गिर्द मंडला रहे थे। और इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि बहुत सारी कश्तियों को वो देख सकते हैं कि इंटरसेप्ट कर लिया गया है। और इसके अलावा जब वो मेरे से बात कर रहे थे फ़ोन पर तो पीछे से शोर भी आ रहा था। और जब मैंने उनसे पूछा तो ये किस चीज़ का शोर है, तो उन्होंने बताया कि ये हमारे करीब एक बहुत बड़ी वॉरशिप टाइप वेसल आ गई है, जो ऐलानात कर रही है कि वो इजरायली डिफेंस फोर्सेस की वेसल है और वो डिमांड करती है कि इस कश्ती पे मौजूद तमाम जो अमला है और जितने भी सवार हैं वो अपने हाथ जो है अपने सरों के ऊपर रख के घुटनों के बल इस जो कश्ती की डेक है उसके ऊपर आकर बैठ जाए। तो उस टाइम फिर हमें अंदाज़ा हो गया कि इनको इंटरसेप्ट कर लिया गया है। तो ये जो है हमारा बिल्कुल जो आखिरी रब्ता है वो उनसे हुआ। सही। अच्छा दानियाल साहब, पहले भी इसी तरह से हुआ था जिस तरह से मैंने इब्तिदा में जिक्र किया, अब एक बार फिर से उनको इंटरसेप्ट कर लिया गया है, लेकिन मुझे ये सूरत हाल बताएं कि गवर्नमेंट इस हवाले से क्या कोई कंक्रीट स्टेप्स ले रही है? जी, इनिशियली तो जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है उसकी तरफ से जो इनिशियल 12 घंटे हैं तो उस दौरान तो कोई ऑफिशियल कोई रिस्पांस सामने देखने को नहीं आया। लेकिन बाद में जो ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला जो आलमी तंजीम है जिसके तहत मुश्ताक साहब इस फ्लोटेला का हिस्सा बने थे, उनकी जो ग्राउंड टीम है उनकी तरफ से हमें कुछ इंफॉर्मेशन मौसूल हुई। उन्होंने हमें डिटेल्स बताई कि ये ग्रीस का एक जजीरा है क्रेटी के करीब। उन्होंने कहा कि मुश्ताक साहब को इंटरसेप्ट किया गया है। तकरीबन उन्होंने हमें इत्तला दी कि 50 के करीब कश्तियाँ जो है उनको इंटरसेप्ट किया गया है, जिसमें जो मुश्ताक साहब की कश्ती थी उसका नाम मरिया था, MAREA। तो उन्होंने जब ये सारी इंफॉर्मेशन हमें दी तो साथ उन्होंने इस इम्कान का भी इजहार किया और बताया कि शायद ऐन मुमकिन है कि क्योंकि ये ग्रीस के साहिल के से तकरीबन 100-150 किलोमीटर दूर इनको इंटरसेप्ट किया गया है, तो ऐन मुमकिन है कि उनको वक्ती तौर पर शायद क्रेटी के पास लाया जाए या वहाँ पर लंगर अंदाज करवाया जाए कश्ती को। अच्छा। तो उन्होंने हमें हिदायत जारी की ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला वालों ने कि आप फौरी तौर पर अपने जो फॉरेन ऑफिस है, फॉरेन मिनिस्ट्री है, उनसे रब्ता कायम करें और आपके मुल्क की जो एम्बेसी है इन ग्रीस एथेंस उनसे रब्ता कायम करें। तो फिर हमने यहाँ पर इस्लामाबाद में फॉरेन मिनिस्ट्री को काफ़ी रब्ते किए। फिर फाइनली जब हमारा रब्ता हुआ तो उन्होंने हमें DG यूरोप से कनेक्ट करवाया, जो यहाँ पर यूरोप डिवीजन के सारे मामला को देखते हैं। तो उस वक्त से अब तक तकरीबन आप कह लीजिए कि 10-12 घंटे हो गए हैं कि हमारा जो पाकिस्तानी मिशन है इन ग्रीस उससे मुसलसल रब्ता है। और इस वक्त एज वी स्पीक पाकिस्तानी एम्बेसी का एक वफद जो है वो एथेंस से क्रेटी की तरफ रवाना हो चुका है और अब से कुछ ही देर बाद इंशाल्लाह वो वहाँ पर क्रेटी में मौजूद होंगे। और वहाँ पर जो पोर्ट है वहाँ पर मौजूद ग्रीस हुकूमत के जो नुमाइंदगान हैं, उनका जो अमला है, उससे वो राब्ते में आकर मजीद मालूमात हासिल करने की कोशिश करेंगे। ये सर, अगर ग्रीस में इंटरसेप्ट हुए तो ग्रीस में इजराइलीज ने किस तरह से उनको इंटरसेप्ट किया? क्योंकि ग्रीस में तो अलग गवर्नमेंट है, इजराइल का टेरिटरी कहीं और से स्टार्ट होता है।
اچھا، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ بڑا ان ایکسپیکٹڈ تھا سب کے لیے، انکلوڈنگ گلوبل سموتھ فلوٹیلا کی جو مرکزی قیادت ہے ان کے لیے بھی بڑا ان ایکسپیکٹڈ تھا. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ گلوبل سموتھ فلوٹیلا جو تھا یہ شروع ہوا 12 اپریل کو بارسلونا اسپین سے. بارسلونا اسپین سے یہ سفر کر کے اٹلی کا جو جزیرہ ہے سسلی، یہ وہاں پر آیا 17 اپریل کو. 17 اپریل کو سسلی سے سینیٹر مشتاق صاحب اس قافلے میں شامل ہوئے. اس سے پہلے سینیٹر مشتاق صاحب 12 اپریل کو بارسلونا اسپین میں بھی جو پورے اس فلوٹیلا کی لانچنگ سیریمنی تھی اس لانچنگ سیریمنی کا بھی حصہ تھے. لیکن یہ قافلے میں باقاعدہ طور پر جو سمندری قافلہ ہے اس میں یہ شامل ہوئے 17 اپریل کو. 17 اپریل کو وہ وہاں سے انہوں نے اپنے سفر کا آغاز کیا. ٹریننگ بھی تھی، 2-3 دن اس میں لگ گئے، پھر بہرحال لیکن قافلے میں وہ شامل ہو گئے. اور پھر وہاں سے وہ آگے سفر کر کے انہوں نے ٹرکی جانا تھا. ترکی کی پورٹ میں ایشیائی ممالک کے فلوٹیلا نے اور افریقی ممالک کے فلوٹیلا نے ملنا تھا. یعنی مزید 2 بڑے فلوٹیلاز نے یورپین اور امریکن فلوٹیلا جس میں سینیٹر مشتاق صاحب بھی موجود تھے، انہوں نے مرج ہونا تھا اور تقریباً 100 سے زائد یہ کشتیاں جو ہیں پھر انہوں نے اٹیمپٹ کرنا تھا ٹو بریک دا سیج یا نیول بلاکیڈ جو غزہ کے ارد گرد اسرائیل نے پچھلے کئی سالوں سے کیا ہوا ہے اس کو بریک کرنے کے لیے انہوں نے جانا تھا. لیکن ان ایکسپیکٹڈلی ابھی یہ ٹرکی کے ساحلوں سے کافی دور تھے اور ابھی اسٹل دے ور ان یورپین واٹرز، اور یہ کسی ملک کے سوورن آپ کہہ لیں ٹیریٹری نہیں تھی بلکہ یہ انٹرنیشنل واٹرز میں تھے اور ان کو انٹرسیپٹ کر لیا گیا. جب ان کو انٹرسیپٹ کیا گیا تو اس وقت جو گریس کے ٹیریٹوریل واٹرز تھے ان سے ان کا فاصلہ 80 کلومیٹر تھا لگ بھگ، اور یعنی گریس کے آفیشیل ٹیریٹری سے آلموسٹ 80 کلومیٹر الگ. بلکہ ہمیں یہ بتایا بھی گیا مشتاق صاحب کی طرف سے کہ ان کے جو جس شپ یا جس ویسل کے اندر وہ موجود تھے تو ان کے کیپٹن نے ان کو بتایا کہ سنس اسرائیل جو ہے وہ ارد گرد موجود تمام کشتیوں کو اسرائیلی آکوپیشن فورسز انٹرسیپٹ کر رہی ہیں، تو انہوں نے کوشش کی کہ یہ کسی طریقے سے نکل کر یا فرار ہو کر گریس کے ساحلوں کے پاس پہنچ جائیں. اچھا دانیال صاحب، مجھے جلدی سے یہ بتائیں، جس طرح سے آپ ذکر کر رہی ہیں انٹرنیشنل واٹرز کی، تو پھر تو یہ انٹرنیشنل لاز کی کھلی خلاف ورزی نہیں ہوئی؟ جی بالکل، یہ انٹرنیشنل لاز کی کھلی خلاف ورزی ہے. آئی سی جے کے اس کے اوپر بائنڈنگ جو ہے وہ ججمنٹس ہیں اس کی بھی یہ خلاف ورزی ہے، اور یہ میری ٹائم انٹرنیشنل لا جو ہے یہ اس کی بھی خلاف ورزی ہے. کیونکہ یہ انٹرنیشنل واٹرز میں انٹرسیپٹ کرتے ہیں. اور سب سے زیادہ جو عجیب بات ہے آپ کہہ لیں وہ یہ ہے کہ یہ جو بحیرہ روم میں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں ان سے بہت سارے لوگ انلیگلی اسی روٹ کے تھرو یورپ میں انٹر ہونے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ جو یورپین کنٹری کے کوسٹ گارڈ ہیں یہ ان کی ہیوی پیٹرولنگ موجود ہوتی ہے ان پانیوں میں. اور ایسے میں ٹھیک ہو گیا دانیال صاحب، تھینک یو فار انفارمنگ اس ریگارڈنگ سینیٹر مشتاق احمد صاحب. دانیال ہمارے ساتھ موجود تھے جو کہ اسپوکس پرسن ہے سینیٹر صاحب کے. تھینک یو سو مچ ونس اگین. یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے.